Hello and Assalamu alaikum dear viewers. Hope all of you will be fine. Viewers, today we are going to start the topic of foreign policy of Pakistan 1947 and onwards. Today it's part second. So let's start our topic, the foreign policy of Pakistan from 1947 and onwards. So dear viewers, last time we have discussed about various dimensions of Pakistan's foreign policy. जिसमें उनकी हमने प्रिंसिपल्स के बारे में बात किए थे, कुछ इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स थे जो पाकिस्तान फॉरेन पॉलिसी की हमने स्टडी किया. आज हम कुछ और इम्पॉर्टेंट जो एलिमेंट्स हैं पाकिस्तान फॉरेन पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान के, उसको स्टडी करते हैं, जो फर्दर पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है उसको उसकी जो है सिग्निफिकेंस में जो है वो इजाफा कर देता है, उसकी इम्पोर्टेंस में इजाफा कर देता है. तो एज द सेकंड लार्जेस्ट मुस्लिम कंट्री पॉपुलेशन वाइज अगर देखा जाए तो पाकिस्तान इज द सेकंड लार्जेस्ट मुस्लिम कंट्री है, मुस्लिम स्टेट है, और उसकी जो पॉपुलेशन है वो भी एक ख़ास जो है उसका एक साइज़ रखती है. तो ये याद रखिए कि वो मुल्क जिनकी पॉपुलेशन ज़्यादा होती है, या चाहे वो मुस्लिम हो नॉन मुस्लिम हो, इससे भी फॉरेन पॉलिसी जो है उस पर असर पड़ता है. आप जो भी फॉरेन पॉलिसी बनाते हो तो दूसरी स्टेट के साथ जब आप अपनी फॉरेन पॉलिसी को शेयर करते हो या अपने ताल्लुकात बनाना चाहते हो, तो वो स्टेट आपकी फॉरेन पॉलिसी को स्टडी तो ज़रूर करता है, लेकिन ये है कि उसके माइंड में जो है कुछ फैक्टर्स उसके माइंड में सर्कुलेट कर रहे होते हैं. आपकी पॉपुलेशन इज़ वन ऑफ देम, और पॉपुलेशन अगर बड़ी है तो ज़ाहिरी बात है कि उस मुल्क में इन्वेस्टमेंट के चांसेस भी आते हैं. ये एक साइकोलॉजिकल फिनोमेना है, नफ्सियाती फिनोमेना है कि अगर आप पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना को देखिए, इट्स ह्यूज पॉपुलेशन हैविंग ह्यूज लैंड, बहुत बड़ी उनके पास सरजमीन है और एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन है. तो चाइना जब किसी के साथ पॉपुलेशन मींस के पॉपुलेशन को सामने रखते हुए अगर कोई फॉरेन पॉलिसी बनाता है या फॉर्मुलेट करेगा, तो डेफिनेटली दूसरे ममालिक जो हैं उसकी साइज़ को भी देखेंगे. और इससे होता ये है कि जब आप इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हो किसी भी मुल्क के साथ, तो वो आपकी जो पॉपुलेशन है, जब ज़्यादा पॉपुलेशन है तो अल्टीमेटली वहाँ पर लोगों को जॉब्स भी चाहिए होती हैं, उनकी डिमांड्स भी होंगी, तो इन्वेस्टमेंट के ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस आपके पास आने शुरू हो जाते हैं. कारखाने लगते हैं, जो और ममालिक हैं आप उनके साथ एग्रीमेंट साइन करते हो बाय कीपिंग योर फॉरेन पॉलिसी एट द फ्रंट. तो पाकिस्तान को भी एक एज हासिल है कि पाकिस्तान क्योंकि सेकंड लार्जेस्ट मुस्लिम कंट्री है और तमाम मुस्लिम ममालिक के साथ पाकिस्तान के ऑलमोस्ट जो रिलेशंस हैं वो एक बेस ब्रदरहुड रिलेशंस पर बेस्ड हैं, और पॉपुलेशन भी पाकिस्तान की जो है वो, अगर हम ये कहें कि पॉपुलेशन जो है वो बैलेंस्ड है तो ये गलत नहीं होगा. तो ये बहुत ही एक स्मार्ट रोल प्ले करता है पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी फॉर्मुलेशन में. इसके अलावा न्यूक्लियर पावर एक और एज हासिल है पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को. ये भी पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है उसको बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट जो है उसको बना देता है. अब न्यूक्लियर पावर जो है किसी भी मुल्क के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है उसकी फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स में. ज़ाहिरी बात है कि पाकिस्तान ने जब 1998 से पहले के जो हालात देखे, जिसमें पाकिस्तान को जो है वो एक्सटर्नल और इंटरनल सतह पर चैलेंजेस का सामना था, सिक्योरिटी जो है रेट जो है वो चैलेंज हो रही थी. इसके अलावा डिफरेंट और चैलेंजेस थे पाकिस्तान के सामने. इकोनॉमिक चैलेंज वाज वन ऑफ देम. तो एट दैट टाइम पाकिस्तान ने, क्योंकि पाकिस्तान जो था वो कोशिश कर रहा था कि जो साउथ एशिया है वहाँ पर जो सिक्योरिटी या जिसे हम ताकत का तवाज़ुन जो है उसको बरकरार रखा जाए. जो बैलेंस ऑफ पावर थी साउथ एशिया में वो डिस्टर्ब थी. 1975 के बाद जब इंडिया ने अपने न्यूक्लियर टेस्ट को एक्सप्लोर किया, उनको जो है डेटोनेट किया, उनको टेस्ट किया, तो उसके बाद साउथ एशिया के रीजन में ताकत का जो तनाज़ुन था वो डिस्टर्ब हुआ, बैलेंस ऑफ पावर जो है डिस्टर्ब हुआ. और उसको बैलेंस करने के लिए पाकिस्तान ने फिर 1998 में अपने जो न्यूक्लियर डिवाइसेस हैं उसको टेस्ट किया, और फाइनली पाकिस्तान भी न्यूक्लियर पावर बन गया. पाकिस्तान क्योंकि हम सबको पता है कि वन ऑफ द फर्स्ट मुस्लिम स्टेट एंड द वर्ल्ड 7th न्यूक्लियर पावर. सो बहुत बड़ी बात थी पाकिस्तान के लिए, बहुत बड़ी अचीवमेंट थी. तो
فرام دیٹ ڈے دنیا نے پاکستان کی امپورٹنس کو جانا. اسی لیے جب بھی پاکستان کی فارن پالیسی فارمولیٹ کی جاتی ہے تو اس میں جو ہے بیکاز آف دا نیوکلیئر پاور اسٹیٹ ہونے کی حیثیت ہے پاکستان کے ساتھ جو دوسرے ممالک ہیں ان کا رویہ جو ہے وہ بہت جو ہے وہ کمفرٹیبل ہوتا ہے, اور بہت کم اور ریئر کیسز ایسے ہمیں دیکھنے کو ملے ہوں گے کہ جس میں پاکستان اور دوسرے کچھ ایسے ممالک ہیں یورپین اسٹیٹس ہیں کہ جن کے ساتھ تعلقات جو ہیں تھوڑے سے ان ایون ہوئے تھے. لیکن اب پاکستان جو ہے اپنی اس نیوکلیئر پاور جو فیلڈ ہے اس کو سامنے رکھتے جب فارن پالیسی فارمولیٹ کرتا ہے, دوسرے ملک کے ساتھ جب آپ انٹریکشن کے لیے جاتے ہو تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ پاکستان جو ہے اپنے آبجیکٹیوز جو ہے ان اے گڈ مینر اس کو حاصل کر سکے. دین جیو اسٹریٹجک لوکیشن, ظاہری بات ہے کوئی بھی ملک جب فارن پالیسی فارمولیٹ کرتا ہے تو اس میں جیو اسٹریٹجک لوکیشن بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے, کیونکہ پاکستان کی جو 4 اینڈز ہیں, آپ کے پاس انڈیا آن دا ایسٹ ہے, دین افغانستان ویسٹ پر ہے, پھر ایران ہے, چائنا ہے, تو آپ کی جو جیو اسٹریٹجک لوکیشن ہے بیسکلی پاکستان جو ہے ساؤتھ ایشین ریجن کے آلموسٹ مڈ میں ہے, اور پاکستان پرووائڈ ڈفرنٹ فرنٹیئرز ٹو ڈفرنٹ ڈائریکشنز. پاکستان کیونکہ ایک کچھ ایسے فرنٹیئرز پرووائڈ کر رہا ہے, گیٹ ویز پرووائڈ کر رہا ہے کہ ان کے تھرو آپ ڈفرنٹ ریجنز کو اپروچ کر سکتے ہو. آپ سینٹرل ایشیا تھرو افغانستان جا سکتے ہو, اس کے علاوہ آپ دین فردر یورپ مڈل ایسٹ کی طرف جا سکتے ہیں, عریبین سی جو ہے وہاں سے آپ کراس کر کے اس کو پرشین گلفز اور پرشین اسٹیٹس کی طرف آپ جا سکتے ہو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی فارن پالیسی فارمولیٹ ہوتی ہے اور اس میں جو ہے جیو اسٹریٹجک پوزیشن یا لوکیشن جو ہے بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے, تو یہ بھی پاکستان کی فارن پالیسی کا ایک بہت امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے. دین پاکستان اسٹینڈ ان دی 45th لارجسٹ نامنل جی ڈی پی. پاکستان کا جو ہے وہ اسٹینڈ کر رہا ہے اس وقت 45th نمبر پہ جی ڈی پی کے حوالے سے, اور یہ اکنامک پوائنٹ آف ویو سے بات ہو رہی ہے. اس کے علاوہ 25th لارجسٹ پرچیزنگ پاور ہے, مینس کہ امپورٹ ایکسپورٹ میں دیکھ لیا جائے تو پاکستان کی امپورٹ بھی ہے ایکسپورٹ بھی ہے. اس حوالے سے ڈفرنٹ جو ملک ہیں ممالک ان کے ساتھ تعلقات بھی ہیں. ڈیفنس بجٹ کے حوالے سے دیکھ لیا جائے سیکیورٹی کو پاکستان کبھی بھی نظر انداز نہیں کر سکتا, اور یہ بھی فارن پالیسی کا امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے کہ جب بھی آپ کسی دوسرے ملک کے ساتھ اپنے تعلقات بناؤ گے تو وہاں پہ آپ کو جو ڈیفنس بجٹ ہے اس کے لیے بھی جو ہے بات چیت کرنی پڑتی ہے, کیونکہ ڈیفنس بجٹ کو بھی جو ہے وہ when you are going to formulate for policy, so definitely defense budget is one of the important factor. Then role in international politics, پاکستان کا ہمیشہ سے ایک پیسفل ایک اسٹیبلٹی کے لیے اور اگینسٹ پاور پالیٹکس رول رہا ہے ان دی انٹرنیشنل پالیٹکس. کوشش یہ کی ہے پاکستان نے کہ ڈفرینٹ ممالک کے ساتھ جو ہے وہ ایک بیلنس ریلیشن قائم ہو, ایک اچھا ریلیشن قائم ہو, تاکہ آپ کی جو بین الاقوامی جو سیاست ہے اس کو اچھے طریقے سے جو ہے وہ دنیا میں جو ہے وہ ریپرزینٹ کیا جائے. دین وی ہیو دی ڈٹرمنٹس آف پاکستان فارن پالیسی. امپورٹنٹ ہے سب سے پہلا آپ کے پاس پاکستان آئیڈیالوجی. پاکستان جو ہے واز فارمڈ آن دی بیسس آف اسلام پر پاکستان جو ہے وہ بنایا گیا. پاکستان از ہیونگ دا اسلامک آئیڈیالوجی, اور اسلامک آئیڈیالوجی ہونے کی حیثیت سے پاکستان جو ہے جب بھی فارن پالیسی ڈیزائن کرتا ہے تو وہ اسلامک رولز اینڈ ریگولیشنز جو ہیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے بائی کیپنگ دی رولز اینڈ ریگولیشن آف اسلام, دی اسلامک نارمس at the front, then Pakistan, the state of Pakistan formulates its foreign policy. Foreign policy because for the Muslim states and as well as for the non-Muslims it's an important phenomena. So ان کو جو ہے فارن پالیسی جب بھی بنائی جاتی ہے تو پاکستان کی جو آئیڈیالوجی ہے اسلام اس کو جو ہے سامنے رکھا جاتا ہے کہ آپ نے اسلامک اسٹیٹس کے ساتھ کس طریقے سے چلنا ہے, ہاؤ یو ول ٹریٹ ود دی نان اسلامک کنٹریز, وٹ اباؤٹ دی اسلامک کنٹریز, ان کے ساتھ آپ کو کیسے تعلقات چاہیے. سو دیز آر سم آف دی تھنگز وچ دی پاکستانی ایڈمنسٹریشن آلویز پٹ ایٹ دی فرنٹ.
Geographic location I have mentioned in the above slides already. I don't want to go into the depth of this. Geographic location, or you can say the geostrategic location, is the same. Whenever a country or a state wants to formulate its foreign policy, so geographical location is important, because we are lying in the South Asian region, so we should know that who are our friends, who are our enemies, and then after having a complete and brief analysis of the geographical location or geostrategic location of your state, then you can able to formulate your foreign policy. So it's an important angle in the foreign policy formulation. Then hostile attitude of India. Since independence, Pakistan faced many challenges from the Indian side, whether it's a water issue, territorial integrity, sovereignty, or any other issue, because as an old counterpart, Pakistan and India go head on head many times in different wars in 65, 71, and there was limited warfare in 1948 as well, then Kargil. So and both are the nuclear armed countries. तो इस वजह से जो है एक हॉस्टैलिटी है दोनों तरफ से, अगर देखा जाए कि देयर आर सम प्रॉब्लम्स, उनके दरमियान एक प्रॉब्लम है जो कि कोशिश ही की जा रही है कि उसको सॉर्ट आउट किया जाए. लेकिन आप देख लीजिए कि इशू कश्मीर जो है, बिकॉज ऑफ द इशू ऑफ कश्मीर देयर आर सम कॉम्प्लिकेशंस स्पेशली इन द बॉर्डर एरियाज. जिस तरह लाइन ऑफ कंट्रोल है तो फायरिंग के वाक़यात हैं, देन सीज़ फायर. तो ये सिंस इंडिपेंडेंस एक और चैलेंज है पाकिस्तान के लिए कि आपने इस इशू को किस तरह रिजॉल्व करना है या सॉर्ट आउट करना है. तो इस हवाले से भी डिफरेंट फॉरेन पॉलिसीज़ जो हैं पाकिस्तान की टूवर्ड्स द स्टेट ऑफ इंडिया, इसको फॉर्मुलेट किया जाता है, और इसमें विद टाइम टू टाइम अमेंडमेंट्स भी लाई जाती हैं, चेंजेस भी लाई जाती हैं, बिकॉज फॉरेन पॉलिसी रन्स विद द टाइम. देन डिफेंस रिक्वायरमेंट, डेफिनेटली आपको डिफेंस बजट या डिफेंस रिक्वायरमेंट भी इंपॉर्टेंट है, और इट इज़ वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट डिटर्मिनेंट ऑफ पाकिस्तान फॉरेन पॉलिसी कि आपने जो है डिफेंस की जो फील्ड है उसको किस तरह मेंटेन करना है, क्या क्या आपको रिक्वायरमेंट है. आपने जो है यूरोपियन स्टेट्स के साथ डिफेंस सेक्टर में किस तरह कोऑपरेट करना है, आपने एशियन स्टेट्स के साथ किस तरह कोऑपरेट करना है. तो ये सारा पॉलिसी जो मामलात होते हैं वो फॉरेन पॉलिसी ही आपको डिसाइड करती है. Attachment with the Islamic world, we have go through in depth already. हम इस पे ऑलरेडी जो है वो बात कर चुके हैं कि पाकिस्तान की जो अटैचमेंट है जो इस्लामिक दुनिया है उसके साथ कैसी है. देयर आर सम कॉम्प्लिकेशंस हैं और कॉम्प्लिकेशंस थी भी, लेकिन बिकॉज ऑफ द चेंजेस इन द एट द गवर्नमेंटल लेवल एंड चेंजेस इन द फॉरेन पॉलिसी, आप कोशिश कर रहे हैं कि तमाम जो इस्लामिक कंट्रीज़ हैं उनके साथ अच्छे ताल्लुकात कायम किए जाएं, बैलेंस रिलेशनशिप्स जो हैं वो कायम किया जाए. और ये भी एक इम्पॉर्टेंट डिटर्मिनेंट है, क्योंकि इस विदाउट दैट आपके बहुत से जो इंटरेस्ट हैं वो फुलफिल नहीं हो सकते. तो इस वजह से, क्योंकि बीइंग अ मुस्लिम स्टेट इट्स ड्यूटी के इसको ड्यूटी ऑफ द स्टेट ऑफ पाकिस्तान के उसको जो है आप एक मेंटेन और वेल पैटर्न या वेल फॉर्म्ड पॉलिटिकल जो आपके रिलेशंस हों या सोशल रिलेशंस हों उसको कायम किया जाए. देन इकोनॉमिक नीड्स, ज़ाहिरी बात है कि एक स्टेट के लिए इकोनॉमी बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड सो इज़ फॉर पाकिस्तान एज वेल. सो पाकिस्तान जब भी किसी मुल्क के साथ फॉरेन पॉलिसी उसको फॉर्मुलेट करता है तो उसमें इकोनॉमिक्स को भी फोकस किया जाता है कि बेसिकली इकोनॉमी के हवाले से जो पाकिस्तान के जो चैलेंजेस हैं उसको किस तरीके से कवर अप किया जाए. तो इस हवाले से डिफरेंट ऑफिशियल विजिट्स किए जाते हैं जो कि आपकी फॉरेन पॉलिसी का हिस्सा है, ताकि जिस कंट्री के साथ भी आप ताल्लुकात बनाने जा रहे हो, चाहे वो यूरोपियन स्टेट हो, चाहे वो एशियन हो, चाहे वो इस्लामिक है, या यूरोप में कोई ऐसी स्टेट जो नॉन इस्लामिक हो, तो उनके साथ आपने किस तरीके से ताल्लुकात बनाने हैं. देन न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, ये न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो है डेफिनेटली इसमें भी बड़े चैलेंजेस हैं, और पाकिस्तान ने इस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर को भी
بڑے جو ہے ڈفرینٹ انداز سے اس کو ہینڈل کرنے کی کوشش کی ہے. اس میں اکنامک چیلنج بھی آ گئے, اس میں سیکیورٹی چیلنج بھی آ جاتا ہے, اس میں آپ کے پاس فوڈ اینڈ سیکیورٹی چیلنجز بھی آ جاتے ہیں. تو پاکستان ان تمام ڈٹرمنٹس کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی فارن پالیسی جو ہے بیسکلی اس کو ڈیزائن کر رہا ہے اور کوشش کر رہا ہے کہ وہ تمام انٹرسٹ جو کہ گورنمنٹ کے لیے ہوں, عوام کے لیے ہوں, اور ریاست پاکستان کو فیور کرنے والے انٹرسٹ ہوں, ان کو فلفل کرنے کے لیے آپ جن وسائلس کو بھی بروئے کار لا سکتے ہیں ان کو لانا چاہیے. تو یہ تھے پاکستان کے ڈٹرمنٹس جو کہ فارن پالیسی کے لیے بہت امپورٹنٹ ہیں. دین وی ہیو دا میکرز آف پاکستان فارن پالیسی. پاکستان کی فارن پالیسی ہے وہ کس طریقے سے فارمولیٹ ہوتی ہے, بنائی کیسے جاتی ہے, جس کو ہم کہتے ہیں فارن پالیسی فارمولیشن پروسیس. یہ ایک پورا پروسیس ہوتا ہے, اس کو کوئی ایک فرد واحد یا کوئی ایک انسان فارمولیٹ نہیں کرتا, بلکہ اس کو ود دی کمپوزیشن آف ڈفرنٹ انسٹیٹیوشنز اس کو جو ہے فارن پالیسی کو ڈیزائن کیا جاتا ہے, جس میں آپ کے پاس سب سے پہلا ایڈمنسٹریٹو ورکس ہیں جو آپ کی ایڈمنسٹریشن ہے بیسکلی, وہ اس کو ڈیزائن کرنے میں اہم رول پلے کرتی ہے. آپ کی منسٹر آف فارن افیئرز جو ہیں سب سے امپورٹنٹ رول اس میں جو پلے ہو رہا ہے وہ فارن منسٹری کا ہے. دین یو ہیو دا پارلیمنٹ میں بھی ظاہری بات ہے اس کو رول پلے کیا جاتا ہے. دین یو ہیو سم انٹیلیجنٹ ایجنسیز, یا ان ادر ورڈز ہم اس کو جو ہے اس طریقے سے کر لیتے ہیں جو آپ کے سیکیورٹی کے ادارے ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں. پولیٹیکل پارٹیز ایز ویل, دے آر دا پارٹ آف دس تھیم. تو یہ تمام جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ ان تمام چیزوں, ان تمام جو معاملات ہیں جو کہ فارن پالیسی کے لیے ضروری ہیں, فارن پالیسی میکنگ میں ان کا رول جو ہے بہت سگنیفیکنٹ ہے. اور اگر اس میں سے کوئی ایک ڈپارٹمنٹ بھی مسنگ ہوتا ہے تو مینس کہ آپ کی فارن پالیسی جو ہے وہ پھر زیرو ہے. تو فارن پالیسی جب بھی بنائی جاتی ہے تو ان تمام ایلیمنٹس کو جو ہے وہ سامنے رکھ کر ڈیزائن کیا جاتا ہے, اس کو ایک شیپ بنائی جاتی ہے, سالڈ شیپ میں لایا جاتا ہے, تب اس کو جو ہے فائنلی ایک پروسیس کے تھرو اس کو جو ہے فارمولیٹ کیا جاتا ہے. انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں جو ہے ہم اس سے ریلیٹڈ سیکھیں گے کہ آخر یہ جو ادارے ہیں یہ کس طریقے سے جو ہیں وہ فارن پالیسی کو بناتے ہیں, اور یہ جو فارن پالیسی فارمولیشن پروسیس ہے اس کو کس طریقے سے کیری آن کیا جاتا ہے. دیٹ وی آر گوئنگ ٹو لرن ان نیکسٹ ویڈیو. سو آئی ہوپ مائی ڈیئر ویورز آج کے لیکچر سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. آج کے لیکچر سے ریلیٹڈ اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی کویسچنز ہوں, کوئی کیوریز ہوں, سو آپ مجھ سے کویسچنز کر سکتے ہیں. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ جن لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی گو ٹو یوٹیوب where you find m.abdullah education official. subscribe my channel, also press on the bell icon button تاکہ آپ جو ہیں رائٹ آن ٹائم میری جو ویڈیوز ہیں اس کو آپ دیکھ سکیں, شیئر کر سکیں اور اس کو لائک بھی کر سکیں. اس کے علاوہ آپ ڈفرینٹ جو سائٹس ہیں, فار ایگزامپل ٹویٹر ہے, لنکڈ ان ہے یا فیس بک, وہاں پر بھی آپ مجھے ایکسیس کر سکتے ہیں. انٹل نیکسٹ ٹائم اپنے بہت خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.